बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहब्बत के अलावा पास अपने कुछ नहीं है फैज़, मोहब्बत के अलावा पास अपने नहीं है कुछ फैज़, इसी दौलत को हम किस्मत के मारे बांट लेते हैं। आज हमारा सेकंड बज़्म अदब है जो हम लोगों ने इधर मज़मून रखा था। मज़मून हमारे था फैज़ अहमद फैज़। शायरी की दुनिया में टॉप 20 में आता है। तो फैज़ अहमद फैज़ उसके यौम पैदाइश सियालकोट में हुए। सियालकोट की सरजमीन में अल्लामा इकबाल जैसे अनमोल शख्सियत को जन्म दिया ये फैज़ अहमद फैज़ जैसे। तो फैज़ अहमद फैज़ भी 13 फरवरी 1911 में पैदा हुआ। तो उसकी वफ़ात 20 नवंबर 1984 में हुआ। जदीद दौर के बाकमाल शायर फैज़ अहमद फैज़ इल्म अदब शायरी करने वालों के जो फहरिस्त है उसमें पहला नंबर पर है। अहमद फैज़ के अपने बकौल इतना ही काफ़ी है उसके तारुफ़ के लिए कि मकाम फैज़ कोई राह में जचा ही नहीं। फैज़ अहमद फैज़ के कुछ शायरी की दुनिया में अदब की दुनिया में बड़ी नाम है। तो मैं इसके गज़ल आप लोगों के सामने पेश करूँगा। गज़ल कुछ यूँ है कि जिस देश से माँ बहनों को अग़ियार उठा कर ले जाए, जिस देश में माँ बहनों को अग़ियार उठा कर ले जाए, जिस देश के कातिल गुंडों को अशराफ छुड़ा कर ले जाए, जिस देश की कोर्ट कचहरी में इंसाफ टकों पर बिकता हो, जिस देश की कोर्ट कचहरी में इंसाफ टकों पर बिकता हो, जिस देश का मुंशी काजी भी मुजरिम से पूछ कर लिखता हो, देश के चप्पे चप्पे पर पुलिस के नाके होते हो, जिस देश के मंदिर मस्जिद में हर रोज़ धमाके होते हो, जिस देश में जान के रखवाले खुद जाने ले मासूमों की, जिस देश में जान के रखवाले खुद जाने ले मासूमों की, जिस देश में हाकिम जालिम हो, जिस देश में हाकिम जालिम हो सिसकी ना सुने मजबूरों की, जिस देश की गलियों कूचों में हर सिमत फहाशी फैली हो, जिस देश में बिनते अवा की चादर भी दाग से मैली हो, जिस देश में आटे चीने का पैराम फलक तक जा पहुँचे, जिस देश में बिजली पानी का फुकदान अलग तक पहुँचे, जिस देर की हर चौराहे पर दो चार भिखारी फिरते हो, जिस देश में रोज़ जहाज़ों से इमदादी तेले गिरते हो, जैसे हमारे सैलाब भी आया था, ज़िलज़िले वगैरह। तो क्या खूब गज़ल पेश किए। जिस देश में रोज़ जहाज़ों से इमदादी तेले गिरते हो, जिस देश में गुर्बत माँ से बच्चे नीलाम कराती हो, जिस देश में दौलत शरफा से नाजायज़ काम कराती हो, जिस देश की ओहदेदारों से ओहदे न संभाले जाते हो, जिस देश की सादे लू इंसान, जिस देश की सादे लू इंसान वादों पे ही ठाले जाते हो, उस देश की हर एक लीडर पर सवाल उठाना वाजिब है, उस देश के हर एक लीडर पर सवाल उठाना वाजिब है, उस देश के हर एक हाकिम को सूली पे चढ़ाना वाजिब है। ये हमारे पास कुछ ऐसे उनके बहुत सारे गज़ल हैं। इंशाल्लाह आगे भी करेंगे जो हमारे ये गज़ल सिस्टम है यूनिवर्सिटी में, आगे इंशाल्लाह कोशिश होगा। अभी जो रमज़ान शरीफ है तरावी के बाद हम लोगों ने कहा कि थोड़ा आ जाए हमारा जो ये पुरकशिश माहौल है इसको हम कंटिन्यू कर सकें। जब फैज़ अहमद फैज़ बांग्लादेश से टूटने के बाद बांग्लादेश से वापस पाकिस्तान आए थे, उनका दिल काफ़ी खफा था, जिसकी वजह से उन्होंने ये शेर लिखा, गज़ल लिखी बल्कि। हम के ठहरे अजनबी इतनी मुदारातों के बाद, फिर बनेंगे आशना कितनी मुलाकातों के बाद, कब नज़र में आएगी बेदाग सब्ज़े की बहार, खून के धब्बे धुलेंगे कितनी बरसातों के बाद। थे बहुत बेदर्द लम्हे ख़त्म दर्द इश्क के, थी बहुत बेमहर सुबहें मेहरबान रातों के बाद। दिल तो चाहा पर शिकस्ते मोहलत ही न दी, कुछ गिले शिकवे भी कर लेते मुनाजातों के बाद। उनसे कहने गए थे फैज़ जान सदका किए, अन कहीं ही रह गई वो बात सब बातों के बाद। हम के ठहरे अजनबी इतनी मुदारातों के बाद। अस्सलाम वालेकुम।
آج جس عنوان پہ بات کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے فیض احمد فیض. تو ان کی حوالے سے میں کہنا چاہوں گا وہ 11 فروری 1911 کو پیدا ہوئے اور ایک مدت اس دنیا میں گزارنے کے بعد جتنا ایک انسان کی لکھا ہوتا ہے نصیب میں وہ گزارنے کے بعد وہ 20 نومبر کو وفات ہوئے. اور اس کے بعد نے اس دنیا میں بہت سے شعر لکھے جن میں سے ایک اپنی محبوبہ کی خفا ہونے کے بعد یا اس کے راز جاننے کے بعد اس نے لکھا تھا, راز الفت چھپا کے دیکھ لیا, راز الفت چھپا کے دیکھ لیا, بہت کچھ جلا کے دیکھ لیا, اور کیا دیکھنے کو باقی ہے تم سے دل لگا کے دیکھ لیا. اور وہ میرے ہو کے بھی میرے نہ ہوئے, ان کو اپنا بنا کے دیکھ لیا. آج ان کی نظر میں کچھ ہم نے سب کی نظریں چھپا کے دیکھ لیا. فیض فیض تکمیل غم بھی ہو نہ سکی, فیض تکمیل غم بھی نہ ہو سکی, عشق کو آزما کے دیکھ لیا. بڑی مہربانی. آج ہمارے بزم ادب کا دوسرا پروگرام تھا. انشاءاللہ یہ پروگرام مزید آگے چلتے جائیں گے اور ہم سب دوست کوپریٹ بھی کریں گے. اور ہمارے ٹاپک بھی جیسے کہ آج ہمارا ٹاپک فیض احمد فیض ہے, انشاءاللہ مزید اس طرح چینج ہوتے جائیں گے. ہم ہر شخصیت کے بارے میں بات کریں گے انشاءاللہ. میرا نام انعام اللہ ہے. آج کا فیض احمد فیض جو کہ ان کے بارے میں بتایا گیا تو اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا, اور بھی دکھ ہے زمانے میں محبت کے سوا, راحتیں اور بھی ہے وصل کی راحت کے سوا. تھینک یو ملک عبداللہ گرگناڑی جو ہمیں یہ موقع دینے کے لیے کہ ہم ایک عظیم شخصیت کے بارے میں آج لوگوں کو اویئرنیس پیدا کر لوگوں کے درمیان. آج کا جو ہمارا عنوان ہے وہ بہت ہی ایک عظیم شخصیت کے بارے میں ہے. وہ ایک ایسی شخصیت ہے جس نے دنیا میں ایک بہت بڑا نام اپنے لیے کما کے رکھ دیا, جس کو تاریخ ہمیشہ یاد رکھے گی. اس کا پورا نام فیض احمد خان تھا اور وہ 13 فروری 1911 میں پیدا ہوا اور سیالکوٹ کے قصبے قادر میں پیدا ہوا. سیالکوٹ کے بارے میں ایک نام مشہور ہے کہ مطلب اس نے ایسے شخصیت ہمارے درمیان لا کر رکھ دیے جن کو ہم ہمیشہ یاد کرتے ہیں. اس کا اگزامپل ہمارے سامنے ایک علامہ اقبال ہے, دوسرا فیض احمد فیض ہے, اور بھی بہت سارے ایسی شخصیتیں جن کو ہم یاد کرتے ہیں. فیض احمد فیض نے اپنی تعلیم کا آغاز 1915 میں 4 سال کی عمر میں قرآن پاک کی حفظ سے کر لیا تھا, اور آنکھوں کی خرابی کی وجہ سے وہ صرف 3 یا 4 پارے ہی پڑھ سکا. 1916 میں مولوی محمد ابراہیم سیالکوٹی سے عربی اور فارسی کی تعلیم حاصل کی. فیض نے لاہور کے ایک مشن اسکول سے میٹرک اور میرے کالج آف سیالکوٹ سے انٹرمیڈیٹ کا امتحان پاس کیا. 1942 میں درس و تدریس کے پیشے کو خیرآباد کا اور فوج میں ملازمت کی. کیپٹن کے عہدے پر ان کا تقرر ہوا اور اس کے بعد میجر اور کرنل کے عہدے پر بھی فائز رہے. فیض احمد فیض نے ویسے تو بہت سارے اشعار لکھے ہیں اور ان میں سے کچھ اشعار میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. چلو اب ایسا کرتے ہیں ستارے بانٹ لیتے ہیں, چلو اب ایسا کرتے ہیں ستارے بانٹ لیتے ہیں, ضرورت کے مطابق ہم سہارے بانٹ لیتے ہیں. محبت کرنے والوں کی تجارت بھی انوکھی ہے, منافع چھوڑ دیتے ہیں خسارے بانٹ لیتے ہیں. اگر ملنا نہیں ممکن تو لہروں پر قدم رکھ کر ابھی دریائے الفت کے کنارے بانٹ لیتے ہیں. میری جولی میں جتنے بھی وفا کے پھول ہیں ان کو, میری جولی میں جتنے بھی وفا کے پھول ہیں ان کو اکٹھے بیٹھ کر سارے بانٹ لیتے ہیں. محبت کے علاوہ پاس اپنے کچھ نہیں ہے فیض, محبت کے علاوہ پاس اپنے کچھ نہیں ہے فیض, اسی دولت کو ہم قسمت کے بارے بانٹ لیتے ہیں. والسلام علیکم. جیسا کہ بزم ادب کا دوسرا سیشن جیسا کہ آپ کہیں ماشاءاللہ سے ایک بہترین کوشش ہماری طرف سے کی جا رہی ہے. جیسا کہ ہم اپنے جو شاعر ہیں, آج کل دور اتنا آگے بڑھ چکا ہے کہ ہم اپنے شاعر کو بلا چکے ہیں. ایسے بہت سے شخصیات ہیں ہمارے درمیان جو اردو میں آئے اور ہمیں پتہ تک نہیں. جیسے فیض احمد فیض ہے, میر تقی میر آ گیا, اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے ہیں. اور یہ جو بزم ادب کی کوشش ماشاءاللہ ایک بہترین کوشش ہے. یہ ہم نے جو کوشش شروع کی ہے انشاءاللہ ایسا ایک سمندر بن جائے گا. ابھی تو ایک قطرہ ہے, آگے چل کے انشاءاللہ ایک سمندر. تھینک یو. میرا پہلا دن تھا بزم ادب کا, بہت مزہ آیا اور ہم نے بہت ہی لیے فیض احمد فیض کے
जो हवाले से था। हमने बहुत कुछ सीखा कि फैज़ अहमद फैज़ कौन था, कब पैदा हुआ, कहाँ से उसने तालीम हासिल की, उसने शेर शायरी कब स्टार्ट की और वफ़ात कब पा गए, और हमें बहुत मज़ा आया। थैंक यू। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरा तो पहला दिन था। बज़्म अदब के मुताबिक दोस्तों ने बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन मालूमात दी है। ये इस तरह बंदों की तारीख़ में बहुत ही राज होती है। ये सिर्फ वो दुनियाई इश्क नहीं करते थे, वो आखिरत वाले इश्क और हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की वजह से उनका नाम जुड़ा हुआ था। तो इसी वजह से अच्छे अच्छे अल्फाजों में उन लोगों का नाम याद किया जाता है। आप लोगों ने दोस्तों ने बहुत अच्छी तरीके से फैज़ अहमद फैज़ के बारे में बताया। वो सिर्फ रूहानी इश्क थे, रूहानी इश्क थे, जिस्मानी इश्क नहीं थे, नफ्सानी इश्क नहीं थे, अल्लाह रसूल के इश्क थे। जैसे अल्लामा इकबाल की तारीख़ में देखा जाए और दीगर इस तरह के हैं, सूफ़ी कराम हैं, बुज़ुर्गान दीन हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन लोगों ने बहुत ही मेहनत की और इसी हवाले से बहुत सी लोग मुसलमान हुए इन शेर व अदब की वजह से। ये बहुत अच्छा इनवाइट है दोस्तों का, एक अच्छा मौका है। इंशाल्लाह ये हमारे मिशन नहीं है यहाँ सिर्फ यूनिवर्सिटी तक इसको महदूद रखना, इंशाल्लाह इसको पूरे पाकिस्तान जिस तरह दुनिया में जैसे उन लोगों ने मेहनत किया पहुँचाया। इंशाल्लाह इन लोगों को मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि इस तरह मौके अवेयरनेस किया। कि हमारा मिशन ये है कि हम तारीख़ के बारे में, अपनी बुज़ुर्गों के बारे में कुछ जानना, उनके बारे में मालूमात हासिल करना और दूसरों तक पहुँचाना कि किस तरह मुसलमान हिंदू और काफ़िर मुसलमान से मुतासर हुए। इसी तरीके से उन लोगों ने बहुत मेहनत किया। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह वस्सलाम।